आइए इस शेर के साथ, ये मेरी आंखें बहुत तेज रोशनी में खुली, ये मेरी आंखें बहुत तेज रोशनी में खुली, मैं चाहता भी तो क्या देखता तुम्हारे पास। इस शेर के खालिफ हामिद इकबाल सिद्दीकी साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि आपका शेर रहे। नाम से अल्लाह के करता हूँ आगाज़े बयां, नाम से अल्लाह के करता हूँ आगाज़े बयां, जो बड़ा ही रहम वाला है नहायत मेहरबान। बहुत खुशी की बात है कि प्रोफेसर साहिब अली सर की सरबराही में शोबे उर्दू ने यह कदम उठाया है कि कौमी दिनों पर एक शाम कब्ल कौमी दिनों के मौके से मुशायरा मुनाकिद किया जाए। और यूँ भी उर्दू ज़बान ही ने मोहब्बतें, रुझान आज़ादी और इत्तेहाद और इत्तफाक की इब्तिदा की और सिखाया। मुझे फ़ख्र है कि मैं हिंदुस्तानी हूँ, मुझे फ़ख्र है कि मैं उर्दू वाला हूँ, और ये फ़ख्र है कि शहर के सबसे बड़े इल्मी इदारे में इस वक्त मैं कलाम सुना रहा हूँ। इजाज़त दें, जाकिर साहब ने फरमाइश किए ऐसी गज़ल की जिससे मैं पीछा छुड़ाना चाहता हूँ, जहाँ जाता हूँ उसी की फरमाइश होती है, लेकिन बहरहाल मैं वो गज़ल हाजिर कर दूंगा। मैं चाह रहा हूँ कि ये बहुत देर से खामोश बैठे हुए इन लोगों को, इनके लिए ज़रा सा छोटा सा जो है वो कुछ तोहफा दे दूँ। एक नज़्म मैं आप लोगों के लिए पेश कर रहा हूँ, भाई इरफान बर्दाश्त कर लेना, बल्कि कमर सिद्दीकी बर्दाश्त कर लें, और अकील साहब तो पता नहीं क्या खराब तासुर लेकर जाएंगे कि हामिद इकबाल इतना बुरा शायर है। बहरहाल अर्ज किया कि वो सपना नहीं था, तुम ही थी नजर में, तुम ही थी नजर में, वो सपना नहीं था, बहारों के दिन थे, तुम्हारा ये आंचल गुलों से ज्यादा धनक हो गया था कि मैं खो गया। वो सपना नहीं था, तुम ही थी नजर में, तुम ही थी नजर में, वो सपना नहीं था, बहारों के दिन थे, तुम्हारा ये आंचल गुलों से ज्यादा धनक हो गया था कि मैं खो गया था। वो सपना नहीं था, वो सपना नहीं था, खुली बारिशों में तुम्हारी ये जुल्फें घटा बन गई थी, सबा बन गई थी, नशा बन गई थी। वो सपना नहीं था, वो सपना नहीं था, बाहरों के दिन थे खुली, वो सपना नहीं था, खुली बारिशों में तुम्हारी ये जुल्फें घटा बन गई थी, सबा बन गई थी, नशा बन गई थी। वो सपना नहीं था, तुम ही थी नजर में, तुम ही थी नजर में। आखिरी बंद मुलाहिजा कीजिएगा कि वो सपना नहीं था, सनम मेरे दिल ने तुम्हारे तसव्वुर को पलकों से छू कर वो नगमा बुना था जो मैंने सुना था। वो सपना नहीं था सनम, वो सपना नहीं था, बहारों के दिन थे, तुम्हारा ये आंचल गुलों से ज्यादा धनक हो गया था कि मैं खो गया था। वो सपना नहीं था, खुली बारिशों में तुम्हारी ये जुल्फें घटा बन गई थी, सबा बन गई थी, नशा बन गई थी। वो सपना नहीं था सनम, मेरे दिल ने तुम्हारे तसव्वुर को पलकों से छू कर वो नगमा बुना था जो मैंने सुना था। वो सपना नहीं था, तुम्ही थी नजर में। तुम्हारा मामला तो घर जाकर होगा, मैं घर भी नहीं पहुंच पाऊंगा। बहरहाल देखिए ऐसा है कि वो मैं गजल हासिल कर रहा हूँ और जाकिर साहब ने भी कहा है और देखिए किसी से हम बहुत प्यार करते हैं और वो अगर बिछड़ जाए तो जो कैफियत होती है वो एक जाहिरी कैफियत है,
اندرونی کیفیت ہے جی میں حاضر کر رہا ہوں. داد نہ دے تو مجھ پر احسان ہوگا, خاموشی سے روزہ چھوڑ لیا. عرض کیا ہے کہ کوئی نہیں تھا ہنر آشنا تمہارے بعد, کوئی نہیں تھا ہنر آشنا تمہارے بعد, میں اپنے آپ سے الجھا رہا تمہارے بعد. کوئی نہیں تھا ہنر آشنا تمہارے بعد, میں اپنے آپ سے الجھا رہا تمہارے بعد. اور یہ میری آنکھیں بڑی تیز روشنی میں کھلی, یہ میری آنکھیں بڑی تیز روشنی میں کھلی. میں چاہتا بھی تو کیا دیکھتا تمہارے بعد, میں چاہتا بھی تو کیا دیکھتا تمہارے بعد. اور ہر ایک بات ہے الجھی ہوئی زبان تلے, ہر ایک بات ہے الجھی ہوئی زبان تلے, ہر ایک لفظ کوئی بد دعا تمہارے بعد, ہر ایک بات ہے الجھی ہوئی زبان تلے, ہر ایک لفظ کوئی بد دعا تمہارے بعد. تو کیا کشش بھی میری لے گئے تم اپنے ساتھ, تو کیا کشش بھی میری لے گئے تم اپنے ساتھ, تو کیا کشش بھی میری لے گئے تم اپنے ساتھ. کوئی تو دیکھتا چہرہ میرا تمہارے بعد, تو کیا کشش بھی میری لے گئے تم اپنے ساتھ, کوئی تو دیکھتا چہرہ میرا تمہارے بعد. بڑے قرینے سے رشتے سجائے تھے سارے, بڑے قرینے سے رشتے سجائے تھے سارے, بکھر گیا ہر سلسلہ تمہارے بعد. بس ایک لمحے ہجراں ٹھہر گیا مجھ میں, بس ایک لمحے ہجراں ٹھہر گیا مجھ میں. نہ حادثہ نہ کوئی واقعہ تمہارے بعد, تمہارے بعد خزاں ہو بہار ہو کچھ, تمہارے بعد خزاں ہو بہار ہو کچھ ہو. کہاں گلوں سے میرا سابقہ تمہارے بعد, کہاں گلوں سے میرا سابقہ تمہارے بعد. اور میرے مزاج کی یہ شعر نہیں سناتا ہوں غزل کا, کہیں پر آج حاضر کر رہا ہوں کہ میرے مزاج کی تمہارے کہاں گلوں سے میرا سابقہ تمہارے بعد. یہ میری آنکھیں بڑی تیز روشنی میں کھولی, میں چاہتا بھی تو کیا دیکھتا تمہارے بعد. شعر ملاحظہ کیجئے گا کہ میرے مزاج کی یہ بے اصولیاں چاہیں, میرے مزاج کی یہ بے اصولیاں چاہیں, تمہارے جیسا کوئی دوسرا تمہارے بعد, تمہارے جیسا کوئی دوسرا تمہارے بعد. بڑے قرینے سے رشتے سجائے تھے سارے, بکھر گیا ہر سلسلہ تمہارے بعد, تو کیا کشش بھی میری لے گئے تم اپنے ساتھ, کوئی تو دیکھتا چہرہ میرا تمہارے بعد. وہ رنگ رنگ طبیعت سخن سخن حامد, وہ رنگ رنگ طبیعت سخن سخن حامد, سنو وہ شخص کہیں کھو گیا تمہارے بعد. واہ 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 واہ.